फिरौनों का मुल्क इजिप्ट। फर्स्ट पार्ट में हम आपको जैसे बता चुके हैं कि हज़रत अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कोशिशों की वजह से और उनकी बहादुरी की वजह से किस तरह से वो इजिप्ट में घुस तो गए और उन्होंने वहाँ की कैपिटल सिटी कायरो, जिसे आज हम फस्ताद भी कहते हैं, उसे फतह भी कर लिया। लेकिन अब जब मुसलमान रोमन्स के पीछे पीछे अलेक्जेंड्रिया पहुंचे तो वहां जाकर वो बहुत ज्यादा हैरान हुए, क्योंकि अलेक्जेंड्रिया इतनी बड़ी सिटी थी कि आज तक हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत में किसी ने भी इतनी बड़ी सिटी पर कभी हमला नहीं किया था ना। मुसलमान अब बहुत ज्यादा परेशान थे कि अब वो रोमन्स का मुकाबला कैसे करेंगे, क्योंकि मुसलमानों के मुकाबले में रोमन्स उनसे डबल ट्रिपल थे। लेकिन फिर भी मुसलमान हारे नहीं और अपनी वो हर कोशिश करते रहे, यहाँ तक कि इसी कोशिश में उन्होंने 6 माह तक उस सिटी के दरवाजों के बाहर अपने कैंप्स लगाकर बैठे रहे और उनके साथ मुकाबला करने की प्लानिंग्स करते रहे। लेकिन मुसलमान कैसे करते, बहुत कम थे मुसलमानों की फौज और रोमन्स बहुत ज्यादा। इसीलिए आखिरकार जब उनके बादशाह को ये बात समझ आ गई कि मुसलमान हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, इसीलिए उन्होंने मुसलमान के आखिरी कॉन्फिडेंट और उनकी आखिरी प्लानिंग्स को भी खत्म करने के लिए, उनके कॉन्फिडेंट को तोड़ने के लिए एक बहुत बड़ी फौज तैयार की, ताकि वो मुसलमानों को मार कर हरा कर वापस मदीना भगा दे। और वो रोमन्स की इतनी बड़ी फौज मुसलमानों पर हमला करने के लिए रवाना की गई। लेकिन जब मुसलमान बुरी तरह से हारने के लिए तैयार थे, मुसलमान तो नहीं लेकिन उस बादशाह के तहत वो उनकी पूरी फौज मुसलमानों को मार कर भगा देगी और शायद मुसलमान भी अब डर कर वापस भाग जाएंगे, तब अचानक से स्टोरी में एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आया। और जब वो फौज मुसलमानों को क्रश करने के बिल्कुल करीब थी, तब अचानक से एक बहुत बड़ा मसला हो गया और स्टोरी बिल्कुल तरह से उलट गई। जैसे ही उस बादशाह ने यह हुक्म दिया कि मुसलमानों को मारो, अचानक से रोमन्स का आखिरी बादशाह, जो उनका आखिरी और सबसे बड़ा बादशाह था, हेराक्लिस, वो 30 साल की हुकूमत के बाद मर गया, जिसके बाद उसके बेटे को नया बादशाह बनाया गया। और उस बादशाह से सारे रोमन्स को बहुत सारी उम्मीदें थी कि आज तक मुसलमानों ने जितनी भी उनकी सारी ताकतें छीनी हैं, वो नया बादशाह उन सबको वापस दिलाएगा। लेकिन उस बादशाह को अभी तख्त संभाले कुछ अर्सा ही हुआ था कि उस बादशाह की सुतेली मां ने उसे मार दिया, जिसके बाद वहां पर गवर्नर्स और आम लोगों ने एक बहुत बड़ी सिविल वॉर शुरू की, जो सोल इतनी ज्यादा बढ़ गई और हालात इतने खराब हो गए कि वहां पर मौजूद लोग आपस में ही दूसरे को मारने लगे और उस फौज को आखिरकार हार कर वापस जाना पड़ा, क्योंकि हालात इतने ज्यादा खराब थे कि वहां पर आधे से ज्यादा लोग तो एक दूसरे को मार कर ही मर गए। लेकिन जब हालात थोड़े कंट्रोल में आए तो सबने देखा कि अब एक नया बादशाह तख्त पर बैठा था। लेकिन अब यहाँ पर एक मसला था कि वो बादशाह सिर्फ 11 साल का एक बच्चा था और हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिसके सामने आज तक कोई जीत नहीं सीखा था, एक 11 साल का बच्चा उनके सामने कैसे खड़ा हो सकता था। तब हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को समझ आ गई कि अब यही मौका है कि मुसलमान अपनी आखिरी जंग करने के लिए तैयार हो जाए। उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट लेटर लिखा, जो उन्होंने अपने मैसेंजर को देकर हजरत अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ रवाना कर दिया। जैसे ही हजरत अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को वो लेटर मिला तो उन्होंने उसे खोला, जिस पर क्लियर ऑर्डर था कि ए अमर, इस लेटर को तुम पढ़ो नहीं, बल्कि सारे मुसलमानों की फौज को इकट्ठा करके सबके सामने इस लेटर को सुनाओ, जिस लेटर में लिखा था, ऐ मुसलमानों, तुम्हें क्या हो गया है? तुम लोग पिछले 2 साल से लड़ रहे हो, लेकिन अब तक इजिप्ट को फतह क्यों नहीं कर पाए? मुझे लगता है कि तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और कुरान के बताए हुए तरीक़ों से भटक गए हो, इसीलिए दूसरे लोगों की तरह दुनिया की ऐशो आराम में मसरूफ़ हो। ऐसी कौम की हिफाजत और मदद तो अल्लाह ताला भी नहीं करता, इसीलिए अपनी इन चीज़ों से बाज आ जाओ और मैं एक बहुत बड़ी फ़ौज को तुम्हारी मदद करने के लिए रवाना कर रहा हूँ। उठो, अपने घोड़ों को ठीक करो, अपनी तलवारें उठा लो और एक आखिरी जंग लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। जैसे ही मुसलमानों ने हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इस लेटर को सुना तो उनके अंदर इतना ज्यादा जज्बा भर गया कि वो एक बार फिर से अपनी तलवारें उठाकर अपने घोड़ों पर सवार होकर इजिप्ट की सबसे बड़ी और सबसे पावरफुल सिटी अलेक्जेंड्रिया की दरो दीवार हिलाने के लिए निकल पड़े।
اور اس بار رومن ان کے سامنے بالکل بے بس تھے، کیونکہ مسلمان اتنے زیادہ غصے میں تھے کہ وہاں کا گورنر سائرس بھی یہ سمجھ گیا کہ اب مسلمانوں کے سامنے ہارنا ہی ہے، اس لیے ان کے ساتھ اور لڑنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اور اسی کے ساتھ اس نے اپنی ایک قلم اٹھائی اور ایک لیٹر لکھا، جس میں انہوں نے صاف صاف لکھا تھا کہ میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پورے ایجپٹ کو سرنڈر کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اب اس اتنے عرصے کے بعد اور مسلمانوں کی اتنی ساری کوششوں کے بعد فرعونوں کا سب سے بڑا ملک، فرعون جس پر چھائے ہوئے تھے، ایجپٹ مسلمانوں کے پوری طرح سے قبضے میں تھا۔ جیسے ہی مسلمانوں نے ایجپٹ کو پوری طرح سے اپنے قبضے میں لے لیا، تب حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے ایک لیٹر لکھا، جس میں انہوں نے ایجپٹ کی فتح کی پوری سٹوری لکھی، اور اس لیٹر کو دے کر ایک میسنجر سے کہا کہ وہ سیدھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر جائے اور یہ لیٹر ان تک پہنچا دے۔ وہ میسنجر سیدھا مدینہ کی طرف آیا، لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر جانے کی بجائے مسجد نبوی کی طرف چلا گیا۔ جیسے ہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا تو وہ بھی مسجد نبوی کی طرف آئے اور اس لیٹر کو پڑھ کر بہت زیادہ خوش ہوئے، لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے پورے مدینہ کے لوگوں کو اٹھا کر کے اس لیٹر کو سنایا، جس میں ایجپٹ کی فتح کی سٹوری لکھی تھی، اور وہاں پر موجود سارے لوگ بہت زیادہ خوش ہوئے۔ لیکن اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس میسنجر کو اپنے پاس بلایا اور اسے کہا کہ تم میرے گھر آنے کی بجائے مسجد نبوی کیوں گئے؟ جس پر اس میسنجر نے کہا کہ مجھے لگا شاید آپ آرام کر رہے ہوں گے۔ جس پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اگر خلیفہ دن میں آرام کرے گا تو اتنی بڑی سلطنت کون چلائے گا؟ مسلمانوں کی اتنی بڑی خلافت کون چلائے گا؟ دوسری طرف ایجپٹ میں جب حضرت عمر بن عاص ایجپٹ کو پوری طرح سے مسلمانوں کے قبضے میں کر چکے تھے، تب صرف وہاں پر ایجپٹ ہی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کو ایک اور بہت بڑی چیز ملی، رومن نیوی۔ اس نیوی کو دیکھ کر حضرت عمر بن عاص نے سوچا کہ اب شاید مسلمانوں کو پانی کے ذریعے بھی دشمنوں پر حملہ کرنا چاہیے، اور انہوں نے اپنے اس آئیڈیا کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ شیئر کیا، جس پر حضرت خلیفہ عمر نے بالکل صاف صاف انکار کر دیا۔ اور اس کے پیچھے بھی ایک وجہ تھی کہ اگر دیکھا جائے تو عرب ہمیشہ سے ڈیزرٹ میں رہا تھا اور انہیں پانی پر چلنے کا، پانی پر لڑنے کا کوئی آئیڈیا نہیں تھا، اور اس کے مقابلے میں پرشینز ان سب کے چیمپئنز تھے۔ اس لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خوف تھا کہ کہیں مسلمان پانی میں لڑنے کے چکر میں ان کی پوری فوج ڈوب نہ جائے، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس چیز میں بالکل بھی انٹرسٹ نہیں تھا، اس لیے انہوں نے اس آئیڈیا کو پوری طرح سے ریجیکٹ کر دیا۔ جس کے بعد حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ افریقہ کی طرف چل پڑے اور وہاں پر بہت سارے علاقوں کو فتح کرتے گئے، اور یہاں تک وہ الجیریا تک پہنچ گئے۔ جس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے کہا کہ بس کرو عمر، بہت سارے علاقے ہم فتح کر چکے ہیں، اس لیے اب تم واپس آ جاؤ۔ اور حضرت عمر بن عاص پوری فوج کو لے کر واپس آ گئے۔ لیکن جیسے ہی وہ ایجپٹ میں اپنے کیپٹل کائرو، جسے آج ہم فسطاط کہتے ہیں، وہاں پر پہنچے تو انہوں نے بہت سارے عجیب عجیب لوگوں کو دیکھا، اور وہ بہت ساری عجیب عجیب باتیں کر رہے تھے، جس میں انہوں نے سنا کہ ان لوگوں نے حضرت عمر بن عاص سے کہا کہ زیادہ خوش ہونے سے پہلے ایک بات سن لو کہ ہر سال دریائے نیل کا پانی پوری طرح سے سوکھ جاتا ہے، اور دریائے نیل کا پانی دوبارہ سے کیسے بہانا ہے اس کا طریقہ صرف ہم جانتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ جب بھی دریائے نیل کا پانی سوکھتا ہے ہم ایک کماری اور خوبصورت لڑکی کو دریائے نیل میں ڈالتے ہیں، جس کی قربانی کی وجہ سے دریائے نیل کا پانی دوبارہ سے چلنے لگتا ہے۔ یہ سن کر مسلمان اور حضرت عمر بن عاص بہت زیادہ حیران ہوئے کہ یہ کیسی فضول سی بات ہے، اور انہوں نے اس بات پر بالکل بھی یقین نہیں کیا۔ بڑا یہاں پر ایک مسئلہ تھا کہ یہ بات بالکل سچ تھی، ہر سال دریائے نیل کا پانی سوکھ جاتا تھا، جسے وہ لوگ ہی دوبارہ جاری کرتے تھے۔ لیکن جب آہستہ آہستہ وقت گزر گیا اور آخر دریائے نیل کا پانی پھر سے سوکھنے لگا، یہ سب دیکھ کر مسلمان بہت زیادہ حیران ہوئے، اور آخر کار حالات اتنے زیادہ بگڑ گئے اور دریائے نیل کا پانی اس قدر سوکھ گیا کہ کچھ لوگوں کے درمیان تو یہ خیال بھی آنے لگا تھا کہ شاید اب ہمیں بھی وہی کام کرنا پڑے گا اور کسی کنواری لڑکی کی قربانی دینے کے بعد ہی دریائے نیل کا پانی پھر سے چلے گا۔ لیکن حضرت عمر بن عاص نے کہا کہ نہیں، ہمیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس بارے میں مشورہ مانگنا ہوگا۔ جس کے بعد حضرت عمر بن عاص نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف ایک لیٹر بھیجا، جس میں لکھا تھا کہ اے مسلمانوں کے خلیفہ، اب آپ ہی بتائیں کہ ہم کیا کریں۔ یہ لیٹر پڑھ کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ کیا ہے، کیا لکھا ہے اس میں؟ ہم مسلمان دنیا میں کیوں آئے ہیں؟ ان سارے پرانے رواجوں کو ختم کرنے کے لیے اور ساری بدعتوں کو
तोड़ने के लिए। और उसके बाद उन्होंने एक नई चिट्ठी हजरत अमर बिन आस की तरफ भेजी जिसमें लिखा था कि इस चिट्ठी को दरिया नील में डाल दो। और इस चिट्ठी में लिखा था कि ए दरिया नील के पानी, अगर तो तुम आज तक हजारों सालों से अपनी मर्जी से चल रहे थे तो रुक जाओ, हमें तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है। और अगर तुम अल्लाह ताला की मर्जी से चल रहे थे तो हम उसी अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि वो तुम्हारे पानी को फिर से जारी कर दे। और कुछ अरसे बाद दरिया नील का पानी फिर से चलने लगा। ये दिखाकर हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सिर्फ एक बादशाह होने का नहीं बल्कि दुनिया में एक बहुत अच्छे निज़ाम का भी कानून शुरू किया था। और वहां पर अब सच का, इंसाफ का और बिल्कुल सही इस्लाम का निज़ाम कायम कर रहे थे। और वह इंसाफ का निज़ाम इतना ज्यादा था कि एक दिन जब मुसलमान इजिप्ट को पूरी तरह से फतह कर चुके थे, वहां पर हजरत अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे ने एक दिन एक इजिप्शियन को एक छोटी सी बात से डंडों से बुरी तरह से पीटा और उसे ये जताने की कोशिश की कि हम तुम्हारे बादशाह हैं और तुम हमारे गुलाम। जिस वक्त वो इजिप्शियन ने उस वक्त तो कुछ नहीं कहा, लेकिन उसने हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इंसाफ के बारे में बहुत ज्यादा सुन रखा था, इसलिए वो सीधा मदीना आया और उसने हजरत उमर फारूक को अपनी इस ज्यादती हुई के बारे में बताया। इसके बाद हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक लेटर देकर हजरत अमर बिन आस और उनके बेटे अमर बिन मोहम्मद को अपने पास बुलाया। और जब वो दोनों वहां पर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि मदीना में सिर्फ हजरत उमर नहीं बल्कि सारे लोग बैठे हैं और उसके साथ साथ वो इजिप्शियन भी। और हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस इजिप्शियन से कहा कि ये लो डंडा और अमर बिन आस के बेटे को बिल्कुल उसी तरह से पीटो जिस तरह से उसने तुम्हें पीटा था। और उसके बाद एक डंडा उसके बाप यानी हजरत अमर बिन आस के सर पर भी मारो, क्योंकि उसी की पोस की वजह से आज उसके बेटे ने इस तरह से ज्यादती की है। हम दुनिया में इसीलिए नहीं आए कि हम मुसलमानों को सही रास्ते पर लाएं, दुश्मनों से लड़ें और उसके बाद हम मुसलमानों पर बादशाह जताने लगे। जब उनकी माँ ने और अल्लाह ताला ने उन्हें आजाद पैदा किया है तो हम कौन होते हैं उन्हें गुलाम बनाने वाले। और इसी जस्टिस के साथ हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सिर्फ एक बादशाह नहीं बल्कि पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा ताकतवर, बहादुर और इंसाफ कायम करने वाले खलीफा बने। लेकिन अब दूसरी तरफ जब मुसलमानों ने रोमन्स को हरा दिया था तो अब उनसे बदला लेने के लिए पर्शियंस एक बहुत बड़ी फौज के साथ मुसलमानों पर हमला करने के लिए बिल्कुल तैयार थे।